हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद ग्रामी है कि जो कोई इस सूरत को मुसीबत की हालत में पढ़ेगा अल्लाह जल्ला शाना उसकी मुसीबत को दूर फरमा देगा। जो कोई इस सूरह मुबारका को पढ़ेगा अल्लाह ताला उसे दुनिया और आखिरत में खुश रखेगा, उसका अफलास दूर होगा और जिस मुश्किल के लिए पढ़ी जाएगी वो मुश्किल आसान होगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, कुरान हकीम इल्म, मार्फत और इसरार हकीकत का खजाना है और अल्लाह ताला का वादा है कि हम इंसानों को और ख़ास तौर पर कुरान की बयान करदा हकीकतों का इनकार करने वाले मुनकरीन को आयात दिखाते रहेंगे। ज़माना बदलता है, बदलता रहेगा। किताब इलाही का सबसे बड़ा कारनामा यही है कि वो हर दौर में निज़ाम ज़िंदगी के लिए मौसर और कारसाज है। सारी दुनिया मिलकर भी इस जैसी कोई किताब नहीं तख्लीक कर सकती। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद ग्रामी है कि जो कोई इस सूरत को मुसीबत की हालत में पढ़ेगा अल्लाह जल्ल शाना उसकी मुसीबत को दूर फरमा देगा। जी तो नाज़रीन, आज की वीडियो में सूरह मुज़म्मिल की अहमियत और फजीलत और सूरह मुज़म्मिल के नहायत मुजर्रब वजीफा के बारे में है। सूरह मुज़म्मिल की पहली आयात में अल मुज़म्मिल को इस सूरत का नाम करार दिया गया है। इस सूरत के 2 रकू हैं। पहला रकू 3 नबवी में मक्का मौज़मा में नाजिल हुआ और दूसरा रकू 1 हिजरी में मदीना मुनव्वरा में नाजिल हुआ। बुखारी और मुस्लिम और तिरमिज़ी ने जाबिर बिन अब्दुल्लाह रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत की है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जब पहली बार वही नाजिल हुई तो गारे हिरा से वापस आते हुए जबरील अलैहिस्सलाम को फिजा में देखा तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कपकपी तारी हो गई और घर पहुंचते ही हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा से कहा कि मुझे फौरन कंबल उड़ाओ। इसीलिए अल्लाह ताला ने अज़राहे लुत्फ़ मोहब्बत आपको अल मुज़म्मिल और सूरह मुदस्सिर में अल मुदस्सिर का खिताब दिया। साहब ज़ियाउल कुरान इस सूरत के मज़ामीन और मौज़ू के बारे में फरमाते हैं कि इब्तदाई आयात में अल्लाह ताला से अपने हबीब को सहर खेजी की तलकीन फरमाई है कि आप रात का निस्फ हिस्सा या इससे कम-बेश मसरूफ़ इबादत रहा करें, क्योंकि रात की खामोशियों में तिलावत कुरान और जिक्र इलाही से रूह की तवानाइयों में इजाफा होता है। उस वक्त की इबादत से इसरार इलाही पर मुतला होने की इस्तेदाद पैदा होती है। अल्लाह ताला की तरफ से बंदे पर जो फराइज आयत किए गए हैं उनसे उम्दगी के साथ ओहदा बर होने की कुव्वत और हिम्मत पैदा होती है। दूसरे रुकू में नमाज तहज्जुद तखफीफ फरमा दी गई है। निस्फ शब जाकर इबादत करना आम लोगों के लिए अज़बस दुश्वार है। इनमें कई बीमार, कई मुसाफिर और कई जहाद में मसरूफ होते हैं। दिन भर की थकावट उनको चूर चूर कर देती है, इसलिए उनके लिए नरमी फरमा दी गई है कि जितनी देर आसानी से तिलावत और इबादत कर सकें उतना ही काफी है। फर्ज नमाजों की सख्ती से पाबंदी करें और ज़कात अदा करने में सुस्ती का मुजाहिरा न करें। सैयद कुतुब शहीद फरमाते हैं, इस सूरत का सबब नज़ूल ये हुआ कि कुरैश आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ खुफिया तदबीर करने के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लाई हुई दावत के खिलाफ साजिश करने की खातिर जमा हुए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इसकी इत्तला मिली तो गमगीन हुए। शुरू सूरत में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हिदायत की गई है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रातों को उठकर अल्लाह की इबादत किया करें, ताकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंदर नबूवत का बारे अजीम और उसकी जिम्मेदारियां अदा करने की कुव्वत पैदा हो। और ये हुक्म नबूवत के इब्तदाई दौर में नाजिल हुआ होगा और उसके साथ नमाज तहज्जुद में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुरान मजीद की तिलावत का भी हुक्म दिया गया है। इससे इस चीज की भी निशानदही होती है कि उस वक्त कुरान मजीद इतना नाजिल हो चुका था कि उसकी तवील किरत की जा सके। उसके बाद आपको कफार की तरफ से ज़ियादतियों पर सब्र की तलकीन की गई है और कफार को अजाब की धमकी दी गई है और उनको मुतनब्बा किया गया है कि हमने आपकी तरफ इस तरह रसूल भेजा है, जिस तरह फिरौन ने रसूल की बात ना मानी तो हमने बड़ी सख्ती के साथ उसको पकड़ लिया। अगर तुमने भी इनकार किया तो तुम भी मेरे अजाब से बच न सकोगे। दूसरा रुकू 10 साल बाद नाजिल हुआ। इस रुकू में नमाज तहज्जुद में तखफीफ की गई है और उसके साथ 5 वक्त पाबंदी के साथ नमाज अदा करने की ताकीद की गई है और सही तरीका से ज़कात अदा करने की भी तलकीन की गई है और उसके साथ अल्लाह की राह में माल खर्च करने की भी तरगीब दी गई है। उसके साथ ये भी कहा गया है कि जो भलाई का काम तुम दुनिया में करोगे वो जाया ना होंगे।
گے، اسے اللہ کے ہاں موجود پاؤ گے، وہی بہتر جانتا ہے اور اللہ کے ہاں اس کا بہت بڑا اجر ہے۔ اللہ سے مغفرت مانگتے رہو، وہ بے شک بہت غفور الرحیم ہے۔ معزز ناظرین، جو کوئی سورہ مزمل مبارکہ کو پڑھے گا اللہ تعالیٰ اسے دنیا و آخرت میں خوش رکھے گا، اس کا افلاس دور ہوگا اور جس مشکل کے لیے پڑھی جائے گی وہ مشکل آسان ہوگی۔ اس سورہ کو 7 مرتبہ روزانہ پڑھے گا، اس کے رزق میں اللہ تعالیٰ کشائش فرما دیں گے۔ اگر کوئی مسئلہ حل نہ ہو رہا ہو تو 40 روز بلا ناغہ خلوت میں 40 مرتبہ پڑھیں۔ ایک روایت کے مطابق جو کوئی 1 سال تک بعد نماز فجر روزانہ 11 مرتبہ پڑھا کرے اس کے رزق میں برکت ہوگی اور کبھی غریب و محتاج نہ ہوگا۔ روزانہ پڑھنے والے کی اللہ تعالیٰ دینی و دنیاوی مشکلات، آنے والے حادثات و خطرات کو دور کر دیں گے۔ اگر سورہ مزمل کو پڑھ کر حاکم کے سامنے پیش ہوں تو حاکم مہربان ہوگا۔ روز بعد نماز عشاء 11 مرتبہ سورہ مزمل باقاعدگی سے پڑھنا فراغت دینی و دنیاوی کے لیے مجرب ہے۔ سورہ مزمل برائے فراخی رزق و کشائش کا ایک طریقہ بعض مشائخ سے اس طرح بھی مروی ہے کہ عشاء کے بعد 2 رکعتوں میں 41 مرتبہ پڑھیں، اس طرح کے رکعت اول میں بعد از فاتحہ 21 بار اور رکعت 2 میں بعد از فاتحہ 20 بار سورہ مزمل پڑھیں۔ اگر روزانہ باوضو 11 مرتبہ سورہ مزمل پڑھ کر بیمار پر دم کرتے ہیں تو انشاءاللہ بیمار کو شفا حاصل ہوتی ہے۔ اگر میاں بیوی میں باہم اختلاف ہو تو سورہ مزمل 21 بار پڑھ کر کسی چیز پر دم کر کے کھلا دیں، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ دونوں میں باہم الفت پیدا کر دیں گے۔ ایک طریقہ سورہ مزمل پڑھنے کا یہ بھی ہے کہ بعد نماز فجر 6 بار، بعد نماز ظہر 7 بار، بعض نماز عصر 8 بار، بعض نماز مغرب 9 بار، بعض نماز عشاء 11 بار سورہ مزمل پڑھیں، انشاءاللہ ہر مشکل آسان ہوگی۔ اگر اول و آخر درود شریف 3 بار اور درمیان میں 41 بار روزانہ سورہ مزمل پڑھا کریں تو اللہ تعالیٰ دولت سے مالا مال فرما دیں گے اور مصیبت سے امن میں رہیں گے۔ ایک بزرگ نے لکھا ہے کہ 41 دن تک 41 بار، 41 دن تک 21 بار اور پھر زندگی بھر کے لیے 11 مرتبہ کا معمول بنا لیں۔ آغاز نوچندی جمعرات سے کریں، غنات و انگری اور کشائش رزق کے لیے نہایت مجرب ہے۔ اب ہم چلتے ہیں اپنے وظیفے کی طرف۔ سورہ مزمل کا عمل بہت ہی مجرب اور بہت ہی زیادہ آزمودہ عمل ہے۔ جو لوگ بہت پریشان ہیں اور جن کی دعائیں قبول نہیں ہو رہی ہیں، جن کے مقصد پورے نہیں ہو رہے، یہ عمل آپ ضرور کر کے دیکھیں۔ اور مقصد کا جائز ہونا بہت ضروری ہے۔ اگر آپ کا مقصد جائز نہیں ہوگا تو وہ مقصد پورا نہیں ہوگا، چاہے آپ کتنی بھی کوشش کر لیں۔ تو اس لیے آپ کو بار بار کہہ رہی ہوں کہ مقصد کا جائز ہونا ضروری ہے، اور ایسا مقصد جس سے کسی کو نقصان پہنچے تو وہ مقصد پورا نہیں ہوگا۔ اور سورہ مزمل ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بہت محبوب سورہ ہے۔ اب چلتے ہیں ہم اپنے وظیفے کی طرف کہ کیسے یہ عمل کرنا ہے۔ یہ عمل آپ نے صرف نماز فجر کے بعد ہی کرنا ہے۔ یہ عمل صرف فجر کی نماز کے بعد ہی کرنا ہے۔ اس عمل کے لیے 5 وقت کی نماز بھی ضروری ہے۔ فجر کی نماز ادا کرنے کے بعد آپ نے سورہ مزمل کو 1 بار پڑھنا ہے، لیکن آپ نے اس کو اس طریقے سے پڑھنا ہے کہ جب آپ سورہ مزمل شروع کرتے ہیں اور جب آپ پہنچے بسم اللہ الرحمن الرحیم رب المشرقی والمغربی لا الہ الا ہو فاتخذہ وکیلا، تو اس آیت پر آپ جب پہنچیں گے تو اس آیت کو آپ نے 3 بار پڑھنا ہے اور پھر اپنے ذہن میں اپنے مقصد کو رکھنا ہے، اور اس آیت کو 3 بار پڑھنے کے بعد پھر آپ اپنی سورت کو آگے شروع کریں، اور جب آپ پہنچے اس جگہ پر واللہ یقدر اللیل والنہار، اس آیت کو بھی آپ نے 3 بار پڑھنا ہے اور اپنا مقصد اسی طرح ذہن میں رکھنا ہے۔ پھر آپ اپنی سورت کو جاری رکھیں اور جب آپ اس مقام پر پہنچیں یبتغون من فضل اللہ، پھر آپ 3 بار پڑھیں۔ اس کے بعد آپ سورہ مزمل کی آخری آیت پر پہنچیں واستغفر اللہ ان اللہ غفور الرحیم، اس آیت کو بھی آپ نے 3 بار پڑھنا ہے۔ اپنے جائز مقصد کو ذہن میں رکھتے ہوئے اس طرح پڑھنے سے انشاءاللہ آپ کی کوئی بھی حاجت ہے، کوئی بھی مقصد ہے، وہ لازمی پورا ہوگا۔ اول اور آخر درود ابراہیمی 3 بار پڑھیں۔ یہ عمل 1 دن کا ہی ہے، اگر ایک دفعہ کرنے سے آپ کا مقصد پورا نہ ہو تو آپ اس عمل کو جاری بھی رکھ سکتے ہیں۔ اللہ تعالی ہم سب کو تلاوت قرآن پاک کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ اگر ہماری یہ ویڈیو اچھی لگے تو شیئر ضرور کیجیے گا، کیونکہ ہر اچھی بات کو شیئر کرنا صدقہ جاریہ ہے۔ اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اسے بھی سبسکرائب ضرور کریں، اور کمنٹ باکس میں اللہ تعالیٰ کے ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں۔ جزاک اللہ خیر۔